नमस्कार सारणी बिरादरी वालन जिठन तो लगटन त्रे सवाल मारो तुम पृछन यमिक जवाब बहु कर पे सारण। सवाल नंबर अशिर पंडित क्या सून खेवन पन्नी किन मे बसान असाव न खेवन क्या या मे बी कशिर बर्फ वर्फ पेवन तम रीजन बे पांच हत शत वरी रूद मुगल तमो तो कोर पूर सत्यानाश सैनिस कलचरस सत रीजन मगर भगवद गीता या सैन वेद अगर उपनिषद वो तस मत क्या तम वन कृष्ण भगवान वनान अध्याय नंबर त्रे श्लोक नंबर त्रुहस मज यज्ञ शिष्टाशन आसान तो मुचियनते सर्व किल विषय भुंजते ते गमा पापम ए पचन तत्मकारनाथ मतलब उस सून पकवान बनावान सो गड भगवान भोग लागन तम पत खेवान एज अ प्रसाद किस तौर पे उस इंसान पन्नस खुशी खातर सिर्फ अलग अलग नाट सून व्यून बनावान सू पी पत् वन सू सात्विक भोजन खेव सा तमे सत बढ़ो तुम दिमाग इंटेलेक्ट तो तुहुन अंतर आत्मा वार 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 परमात्मा सत मिलित सात्विक भोजन खेव तवे वो तुम बड़े दोहन से खेवन सून बिल्कुल तून खेवन सात्विक भोजन मन गई बो तुम मेव सब्जी हाना दुद गव यम चीज अमुक जवाब दीजो महाराज जरूर मे क्या सन वेद सन किताब यम पत वत चलते आमित तम अमिच वकालत करन क्या आ बर्फ किन वजह से या सर्दी हिंद वजह से खेन चेन उस ना अवेलेबल ट्रांसपोर्टेशन उस ना तब किन अगर क्या लोग अगर खेवन ते आसान सो सर्वाइवल खतर में आसान खेवन मगर आज सोरी क्या मेलन पर्याप्त तम पत्ते अगर इस मजा सब छ खेवन अस पजन भगवान सुन नाव हन कि भगवान सिन नावस पेट हसा खमो नाट इशु गलत इशु किताब में लिखित दोयम चीज मारा उसम प्रसन्न कि भगवद गीता या इवन रामायण यम पांच सास वरी ब्रोंठ या सात सास वरी ब्रोंठ आव रामायण तस मन तुम आमत लिखित कि भेदभाव लगने बिल्कुल तक करुन भले ही मे वर्ण सिस्टम बनेमित या कास्ट सिस्टम बनेमित तम हमेशा मतलब बाय बर्थ चुन तुम मिलान सर्टिफिकेट कि जहा चु ब्राह्मण जहा चु क्षत्रिय ना सू तुंद कर्मो सत पाई लगान यु नेचर ये इनक्लेशन तवे अगर तुम वो कृष्ण भगवान वनान अध्याय नंबर चोर वर्ष नंबर त्रुहस मज चतुर्वर्ण्य मया सृष्टम गुणाकर्मा विभाग अच्छा तस्य कर्ता राम अपि माम विधि कर्ता आव्ययम कि सृष्टि मे चोरन वर्णन मज बनम जरूर मगर अमुक आनंद चुस बिल्कुल तुलान क्या बहुस रूदिक पे सारे समानता पोन दिवान कुन जा पंपोश खसान तो कुन जा कंड कुल खसान कस बनो कंड कुल तमुक मेनिस अत कह तुंद एक्शन तुंद कर्म तुम करान बहु समान बह दो तुम पूर एनर्जी इस बहु दिवान चुसो सारे गो दोयम नंबर चीज कि अस क्या ये भेदभाव कर मे वोचमुत कह बुहर कहतुर कह वनान यह अनंत नाग यह कपवारुक यम चीज तनिस मा जरूरी ये रामचंद्र हे शबरी सद बैर खेत अम चीज बे अगर पान श्रीकृष्ण वनान कि जन सुन सर्टिफिकेट मिलान कि यह कर्म सै लगान ब्राह्मण असित हेक इंसान नीच काम करित अख नीच नफर तक वेदास पढ़ित ब्राह्मण बनित तेल क्या खतर यम चीज कर त्रेम चीज इस इम्पॉर्टेंट सशिर कम्यूनिटी मे वे वोचमुत सामान बड़ वेस्ट कर अक्स मदद खानस मे सतन हतन लूकन खान सिन साल मगर कंस अगर गरीबस पे थोड़ा मदद करो तो थोड़ा रिलक्टेंस ये मे वोचमुत यह पान दुम सन कत करो पे गरीच कत वनो तुम ये रिलक्टेंस मैं वोचमुत अगर तुम वो कृष्ण भगवान चैप्टर नंबर चोर अध्याय नंबर अठोवस मज वन द्रव्य यज्ञो तपो यज्ञो योगी यज्ञ तथा परे सदा यज्ञ यज्ञ यदा यशम स्तवता मतलब चोर तरीके अलग अलग सैक्रिफाइस उस यमिस यथाशक्ति कह दन दिस मदद करान कह अष्टांग योग कर पन पान ब्रो पकान कह वेद पढ़ पनी नॉलेज बढ़ावन अलग अलग तरीके सैक्रिफाइस कंस कह देवतान प्रसन्न करने खातर कैसा यज्ञ करान कुन जाए रूद पे तमें यज्ञ कर चलो रूद पे थोड़ा फसल वसल खिल
ڈِفرنٹ ڈِفرنٹ سیکرِفایسِز ٲسۍ یِوان کرنہٕ. یہِ کَمہِ حِساب ٲسۍ کَرٕنۍ؟ شُدھی, پَنٕنۍ شُدھی خٲطرٕ, پَنٕنۍ آتماہی شُدھی خٲطرٕ, بَس یِتُے چھُ ریٖزَن. کیازِ کہِ اَلٹِمیٹ گول چھُ اَکوے, تٔمِس پَرماتما سۭتۍ چھُ مِلُن, سُہ چھُنہٕ بِلکُل تہِ بید باو کَران کینٛہہ. یہِ چھُ لیٖکھِتھ اَتھ کِتابہِ منٛز چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 38 منٛز, واریاہ اِمپارٹنٹ کَتھ سارنٕے کٲشرٮ۪ن پنڈِتن خٲطرٕ. مہراج کیاہ وَنان شری کرشنا یہِ شلوک نمبر 38 منٛز, یگ شِشٹا مرت برجو یانتی برہما سناتنم نایم لوکوستی یگیسا کُتو نا کرو سپتم مہا. مطلب یُس اِنسان کٲنٛسہِ سٕنٛز مدد کَرِ, سیکرِفایس کَرِ کُنہِ تہِ طٔریٖقُک, کُنہِ تہِ طٔریٖقُک چیرِٹی کَرِ, سیکرِفایس کَرِ, یگہِ کَرِ, سُہ چھُ وارٕ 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 تٔمۍ سٕنٛز انتراتما چھِ برونٛٹھ کُن پروگرٮ۪س گژھان, انتراتما بھگوانَس سۭتۍ مِلنَس. یُس نہٕ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ کَرِ یَتھ لایفہِ منٛز سیکرِفایس, صرف پنٛنِس پانَس خٲطرٕ یُس زِندٕ چھُ اٮ۪نجاے کَران, سُہ نہ چھُ یَتھ دُنیاہَس منٛز خۄش, نہ یِنہٕ وٲلِس دُنیاہَس منٛز خۄش. تٔمۍ سٕنٛز آتما روزِ کَنٹِنیوسلی بَٹکان. یہِ چھُ مہراج پانہٕ وَنان شری کرشنا. اگر نہٕ یقیٖن چھُو کھوٗلِو کِتاب 38 نمبر ؤرٕس, اَتہِ آیہِ 4 مہراج کھُلۍ تو. شاید کھیوٚو مےٚ تۄہہِ واریاہ ٹایم. اکھ لاسٹ چیٖز وَنہو, یِم 3 سوال پرٛژھوٕے تۄہہِ مےٚ, سیُن کیٛاہ چھِ کھٮ۪وان, بید باو کیٛاہ چھِ کَران, اَکھ أکۍ سٕنٛز مَدد کیٛاہ چھِنہٕ کَران, یِم 3 سوال سانہِ کوٚمنِٹی ہیٚکہِ پوٗرٕ چینٛج کٔرِتھ. لاسٹ چیٖز چیپٹَر نمبر 5, مطلب اَدھیاے نمبر 5, تَتھ منٛز چھُ 18 نمبر شلوکَس منٛز کرشن بھگوان وَنان, وِدیا وِنیا سَمپنے برٛہمِنے گوی ہستِنی شُنی چیوا شَو پاکا چ پنڈِتا سما درشنا. یُس زانن وول نفر چھُ آسان, ییٚمِس دِویہ نالیج چھِ آمٕژ, وید پَران پَران, یوگا کَران کَران, سُہ چھُ سارنٕے سَمان وٕچھان, أکِس برٛہمنَس تہِ تَمی نظرِ وٕچھان, أکِس ہوٗنِس تہِ تَمی نظر وٕچھان, أکِس کیٛاہ وَنان ہسِس تہِ تَمی نظرِ وۄتھان, اِوٕن أکِس شَو کھٮ۪نہٕ وٲلِس تہِ, ہوٗن کھٮ۪نہٕ وٲلِس تہِ تَمی سَمان نظرِ وٕچھان. کیٛازِکہِ سُہ چھُ سارنٕے منٛز ساران, یِمَن چھُ سارنٕے, یِمَن منٛز چھُ آتما, سُہ چھُ پَرماتما سُنٛدُے. آ, یِم یِہِنٛدۍ ایٚکشَن چھِ تِم چھِ یِہِنٛدِس اَتھَس کٮ۪تھ, یِم یہِ کَران. تٔتھۍ پٮ۪ٹھ گژھِ ڈِسایڈ یِمَن مِلیٛاہ موکشہٕ کِنہٕ یِم روزَن دِوان چَکَر یَتھ سٕرٛشٹی ہِنٛدۍ. نمسکار, غور کٔرۍزیو, خیال تھاوُن, گَرَس منٛز بِہُن. اگر تۄہہِ باسیو مےٚ چھُ کینٛہہ غلط ووٚنمو مےٚ, ضروٗر کٔرۍزیو مےٚ کَرٮ۪کٹ, کیٛازِکہِ آفٹر آل أسۍ چھِ ہِندوٗیزم منٛز سٲری سیٖکِنٛگ موڈَس منٛزٕے بِلیٖو کَران. اگر بہٕ تہِ کینٛہہ ہیٚچھِ, سُہ تہِ مےٚ خٲطرٕ جان. نمسکار, خۄش روزُن.